अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, हाउ यू ऑल, आई होप यू विल बी फाइन। डियर स्टूडेंट्स, पहला सवाल है आज हमारे पास दुरुस्त तलफ़ुज़ है मिन्नो अन, इसके माना है जूं का तुम। अवध अखबार लखनऊ से मुंशी नौल किश्वर ने 1859 में जारी किया था। शेरी मजमूए हैं ए आसमान नीचे उतर 2003 में शाये हुआ और ये है इज़हारुल हक़ का। पानी परिंदे फूल अब्रो आसमां गुरिया के ना, क्या तूने देखा है कभी माशूक मुरझाया हुआ। इज़हारुल हक़ का शेर है। उर्दू में सीरत पर पहली किताब खुतबात अहमदिया है। आग दिखाना यानी जला देना। ज़फ़र वो आँखें वो दिल नशी आँखें, नज़र ना आए तो कुछ भी नज़र नहीं आता। ज़फ़र सईद का शेर है। हसन कुज़ागर आज़ाद नज़म है नून मीम राशिद की। दुरुस्त तलफ़ुज़ है मज़ाहमत मुतलकुल अनान, इसके माना है मुख्तार कुल बेलगाम। फ़रहत अब्बास शाह, इनके कुल शेरी मजमूए 47 हैं, कुल तसानीफ़ 68 हैं। शेरी मजमुआ इनका है एक मज़ाहमत करेंगे हम। नज़म अंधा कबाड़ी नून मीम राशिद की है। दाल दलिया के उन्वान से कौन कालम निगारी करते थे? शायर ज़फ़र इकबाल। ज़रा खुलकर पुकार है सूर मजज़ूबान उल्फत को, ये दीवाने कहीं बैठे न रह जाएं बयाबा में। सीमाब अकबर आबादी का शेर है। औरंग सुलेमा तलमी है। आसमान में थुगली लगाना कमाल यारी ज़ाहिर करना। थुगली के माना है पेवंद या कपड़ा। अनबसात के माना है खुशी। दिल जले के माना है नाराज़ और मज़म्मत के माना है इल्ज़ाम बुराई। मरसिया में गर्मी का बयान हज़रत इमाम हुसैन की शहादत का अलमिया उजागर करता है। हजविया कसीदा तज़हीक रोज़गार, जिसमें अमीर ज़ादे के घोड़े पर हजव की गई है। मुग़लिया दौर पर तंज़ किया गया है। किसने लिखा? सौदा ने। हजव की मिसाल, सुन लो चोरो ये मुख्तसर किस्सा, सबको भेज दीजिए हिस्सा। सौदा। बारहमासा संस्कृत शायरी से जिसे ऋतु वर्णन कहा जाता है। इसके बानी मोहम्मद अफजल झंझानवी हैं, पानीपती हैं। और बकट कहानी के मुसन्निफ़ प्रोफेसर मसूद हुसैन। बकट कहानी को मुरतब किया 32 अशार हैं इसमें प्रोफेसर मसूद हुसैन अफजल ने, जिसके मुसन्निफ़ मोहम्मद अफजल हैं। शोहर से जुदाई के गम पर मबनी कहानी होती है। बारहमासा 1965 सने इशात है बकट कहानी का। और आगाज़ इन अशार से सुनो सीखो बकट कहानी मेरी। किदम राव उर्दू की पहली मसनवी है। 15वीं सदी में लिखी गई। इसे जमीलुद्दीन आली ने दरियाफ्त किया। अहमद शाह बहमनी के अहद में लिखी गई थी और 1421 से 1435 के दरमियान लिखी गई थी। किदम राव पीरंगर का राजा है और पिदम राव वज़ीर था, ये एक सांप था। अब देखें, इंसानों के वज़ीर भी सांप थे, दास्तानों में ऐसे ही होता है। अगुरनाथ इसमें जोगी था। गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर के प्रिंसिपल डॉक्टर लाइटनर थे। मुकदमा शेर व शायरी में गज़ल, कसीदा, मसनवी और रुबाई को मौजू बनाया गया है। हाली गज़ल और कसीदे के खिलाफ थे। सिफाल, अखुवत, कसमा पुरसी, फेरोवतनी, ये दुरुस्त तलफ़ुज़ बता रही हूँ। इसके माना आजी है। जो मुहावरा होता है वो रोज़मर्रा भी हो सकता है। मगज़, कसद, फिर चिराग लाला से रोशन हुए को हो दमन, इकबाल का मिसरा है और बाले जिब्रील में से है। मज़लूम इकबाल के मुसन्निफ़ हैं एजाज़ अहमद। ये यादों और तासरात पर मबनी है। वो तेरा शायर वो तेरा नासिर, डॉक्टर हसन रिज़वी की तसनीफ़ है। अफ़साना गोरमक सिंह की वसीयत मंटू का है। तनकीदी किताब मबाहिस के मुसन्निफ़ हैं सैयद अब्दुल्ला। मुझे वो आँख ना देखे तो मैं ही सबसे ख़राब, वो इंतखाब जो कर ले तो बेहतरीन भी मैं। इरफान सदीकी का शेर है। जिसे अब्र हर साल रोता रहेगा,
میں وہ رونے والا جہاں سے چلا ہوں جسے ابر ہر سال روتا رہے گا۔ میر کا شعر ہے۔ کلی کے معنی ہے غلام، قطب کے معنی ہے ولی یا سردار۔ کوئل نے آ کے کوک سنائی بسنت رت بور آئے۔ آگے مجھے یاد نہیں آیا تھا، شاید میں نے نہیں لکھا، آپ گوگل سرچ کر لیجئے گا اس کا دوسرا مصرع۔ قطب مشتری از وجہی، وجہی کی تصنیف ہے، اور کلی قطب شاہ کے عشق کی کہانی ہے۔ اس میں رقاصہ بھاگمتی کے عشق پر مبنی ہے۔ قطب مشتری، اس کا خطاب اس تصنیف کو جاویدنی نے دیا۔ اس کی بہن تھی عطارد، اس کی قطب مشتری کی، اور مہتاب پری شہزادے پر اس کہانی میں عاشق ہوتی ہے۔ عطارد ایک مصور ہوتا ہے اس کہانی میں۔ 12 دن میں یہ مثنوی لکھی گئی، 1609 میں لکھی گئی۔ اسے مولوی عبدالحق نے مرتب کیا، اور 12 سیاروں کے ناموں پر 12 کرداروں کے نام ہیں اس میں۔ غالب مغل خاندان سے تعلق تھا۔ دادا کوکان بیگ سمرقند سے تعلق رکھتے تھے، تورانی النسل تھے۔ غالب کے نانا محمد حسین، والدہ عزت النساء بیگم 1840 تک زندہ رہیں۔ تاریخ گوئی میں اہم نام میر مہدی مجروح اور مومن۔ اقبال کا بڑا بھائی شیخ عطا محمد، جنہوں نے اقبال کی پڑھائی کے اخراجات اٹھائے، بلوچستان میں ملازم تھے۔ جھوٹا مقدمہ چلا اور بلوچستان میں ان پر التجائے مسافر اقبال کی نظم تھی، جس کا شعر وہ میرا یوسف ثانی، اس کو گوگل سرچ کر لیجئے گا۔ مجھے یاد نہیں ہے یہ شعر، ورنہ میں پڑھ لیتی۔ پہلے میں صرف تھوڑا سا لکھ دیتی تھی کیونکہ مجھے یاد ہوتے تھے، لیکن اب اتنا وسیع سمندر کی طرح ہے اردو ادب کی ہر چیز، جو کہ تو یاد نہیں رہتی، کچھ عرصے بعد پھر ذہن سے نکل جاتے ہیں۔ داغ مفارقت، درست تلفظ۔ نور جہاں کا مزار نظم ہے تلوک چند مرحوم کی۔ ملکہ نور جہاں مغل شہنشاہ جہانگیر کی ملکہ تھی، لاہور میں مزار ہے، اور حافظ محمد اجمل خان کا کتبہ اس مزار پر لکھا ہوا ہے۔ تلوک چند مرحوم کا بیٹا جگن ناتھ آزاد ضلع میانوالی میں تلوک چند پیدا ہوئے اور ڈی آئی خان میں انگریزی کے استاد رہے۔ احسان دانش رومانوی شاعر، فطری شاعر اور شاعر مزدور۔ آپ نے صرف شاعر مزدور سنا ہوگا نا، میں نے باقی بھی بتا دیا آپ کو۔ سر کوہ آدم سے تا کوہ بیضا مسدس حالی کا شعر ہے۔ جہاں جاؤ گے سراغ پاؤ گے ان کا، یا راز پاؤ گے ان کا، اس طرح کا مصرع ہے آگے۔ آہ تو اجڑی ہوئی دلی میں آرامیدہ ہے اقبال۔ شیکسپیئر، دانتے، امیر خسرو، گوئٹے، غالب آفاقی لیجنڈز تھے۔ ہرگز نہ تھا زمانہ سابق میں یہ فلک، جس آسماں کی دھوم تھی وہ آسماں ہیں ہم۔ داغ کا شعر ہے۔ ہوئے تم دوست جس کے دشمن اس کا آسماں کیوں تھا، اس طرح کا شعر ہے یہ۔ غالب کا ہے۔ داغ نامی مرثیہ غالب نے لکھا۔ اس کا شعر ہے۔ ایک ہی قانون عالمگیر کے ہیں سب اثر۔ ان کے دوسرے مصرعے آپ لوگ سرچ کر لیجئے گا، میں پہلے اس لیے لکھتی تھی، بار بار بتاتی ہوں، دوسرے مجھے اس وقت یاد ہوتے تھے، لیکن اب جو یاد ہوتا ہے تو پڑھ دیتی ہوں، جو بھول گئے ہیں وہ آپ گوگل سرچ کیجئے۔ سودا اور میر کی معاصرانہ چشمک رہتی تھی۔ طرف ہونا محاورہ ہے اور اس کے معنی ہے کسی پر انگلی اٹھانا، اعتراض کرنا۔ سودا تو اس غزل کو غزل در غزل ہی کہہ، ہونا ہے تجھ کو میر سے استاد کی طرح۔ یہ سودا کا شعر ہے۔ اس شعر کے جواب میں میر تقی میر نے نیچے شعر لکھا۔ طرف ہونا میرا مشکل ہے میر اس شعر کے فن میں، یوں ہی سودا کبھو ہوتا ہے سو جاہل ہے کیا جانے۔ میر تقی میر۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اگر میرے نوٹ سے آپ لوگوں کو فائدہ ہو تو مجھے اپنی دعاؤں میں لازماً یاد کیجیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔